साहिबा। और शफी साहब, अगर आपसे बात का आगाज़ कर पाऊँ, ये फरमाएं कि दो बातें कि एक तो आपको बड़ा वेलकम किया जा रहा है आपके दौरा कराची में, जो वज़ीर आला सोहेल आफरीदी ने इस वक्त प्लान कर रहे हैं वो, तो ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब से भी आपकी मुलाकात जो है वो करवाई जाएगी, तो आप मिलेंगे? नंबर 1 ये सवाल है, इस मुलाकात के ऊपर आप हामी भरेंगे? और दूसरा सवाल ये है कि आपने क्या इजाज़त ले ली है बैरिस्टर गौहर साहब से? ऐसा तो नहीं होगा कि जैसे वो पंजाब वाला आपका लाहौर का दौरा हुआ था तो उन्होंने कहा था इन्होंने पार्टी में डिस्कस नहीं किया, ये वाला डिस्कस कर लिया है आपने? सबसे पहले मोना साहिब आपका शुक्रिया। जहाँ तक वज़ीर आला सिंध का ताल्लुक है मुराद अली शाह साहब का, बिल्कुल उनकी कॉल आई है। सलमान अकरम राजा साहब से भी उनकी बात हुई है और इंशाल्लाह उन्होंने मिलने की दावत भी दी है सोहेल आफरीदी साहब को, तो बिल्कुल हम उनसे मुलाकात भी करेंगे वज़ीर आला सिंध साहब से। और उसके साथ साथ पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ एग्जीक्यूटिव सोहेल आफरीदी साहब के दौरे को वेलकम किया है, ये बहुत खुश आइंद बात है। आपने देखा होगा कि पंजाब में जो हुआ इसके बरअक्स सिंध की हुकूमत अपना जो रोल प्ले कर रही है वो काबिल तारीफ है। जहाँ तक बैरिस्टर गौहर साहब का सवाल है, तो बैरिस्टर गौहर साहब की जो स्टेटमेंट थी उसको मेरे ख्याल में थोड़ा सियाक सबाक से हट के पेश किया गया। आपने देखा होगा लाहौर के दौरे में जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा साहब पूरे 3 दिन हमारे साथ थे, तमाम पंजाब की तंजीम हमारे साथ थी, शौकत बसरा साहब, नईम पंजोता साहब, अमार गुजर साहब, अली बुटर साहब, आलिया हमजा जो कि चीफ ऑर्गेनाइजर है इस वक्त सूबे पंजाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने तमाम दौरा और तमाम मुलाकातें और तमाम एक्टिविटी स्केजुअल किए था। तो ये जो दौरा था, जो बैरिस्टर गौहर साहब की एक स्टेटमेंट आई थी, तो ये एक ऑफिशियल दौरा था, ये जाती दौरा नहीं था। और तो ये बहरहाल ये उन्होंने स्टेटमेंट तो फरमाई थी कि आप लोगों ने डिस्कस नहीं किया, तो क्या ऐसा था कि ये बाकी सब ऑन बोर्ड थे लेकिन बैरिस्टर गौहर चेयरमैन पीटीआई ऑन बोर्ड नहीं थे? इस पे मुख्तसरन एक जुमला फरमाते हैं मैं आगे बढ़ूं। गौहर साहब का बड़ा एहतराम है, बड़े सॉफ्ट स्पोकन है, बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड है। गौहर साहब के जो बयान था वो इस मुतालिक नहीं था जिस तरीके से इसको पेश किया गया। अलबत्ता सिंध के दौरे में उनको एतमाद में लिया गया है और सिंध का जो दौरा है वो जनरल सेक्रेटरी जो है सलमान अकरम राजा साहब भी हमारे साथ होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सिंध की हमारी क़यादत है वो भी हमारे साथ होंगी। ज़बरदस्त। और गालिबन हलीम आदिल शेख साहब से भी कोई राब्ता हुआ है, गालिबन नासिर शाह साहब का? तो शैला साहिबा, ये नवीद कमर साहब का बयान मैंने इब्तिदाइये में पढ़ा है, नाजरीन को सुनाया है मैंने कि क्या क्या बयानात का तबादला मतलब दोनों इतराफ का है। तो उन्होंने ये साथ साथ एक बात की है कि पंजाब में जो कुछ हुआ वो सिंध में दोहराया नहीं जाएगा। क्या आपको भी लगता है कि पंजाब में मेहमान नवाजी के उसूलों को पामाल किया गया पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से? या फिर दूसरा भी तो एक ओपिनियन है ना पंजाब गवर्नमेंट की साइड का, वो कहते हैं कि बिलखुसूस शफी जान साहब से तो बड़े नाराज़ थे अज़मा बुखारी साहिबा और सारे, कि उन्होंने बड़ा एक बयान दिया, वो वाकई बहुत मतलब बहुत मायूब और बहुत कंडेमनेबल बयान था। गालिबन फिर माफ़ी भी मांगी शफी साहब ने कि किसी की दिल आज़ारी हो तो सॉरी, लेकिन वो भी कहते हैं कि वो उनकी तरफ से भी बयानात ठीक नहीं थे। तो आपका जो वजन है वो किस पलड़े में है? अच्छा, मैंने ये भी सुना है कि सोहेल आफरीदी साहब ने भी कहा है कि जो कुछ लाहौर में हुआ, जी दैट्स करेक्ट, वो उस पे वो भी ठीक है। तो अब ये है कि दोनों पार्टीज की जो भी सियासी बसीरत थी उसके हिसाब से दोनों ने जो कुछ किया वो अच्छा नहीं किया। और एक वज़ीर आला या कोई आम शहरी, उसका ये राइट है कि पूरे पाकिस्तान में जाकर पॉलिटिकल एक्टिविटी करे और कानून और आइन के दायरे में रहता हुआ अगर कोई एहतजाज या कोई जलसा भी करना चाहता है तो करे। अब ये एक बात होती है कि कानून और आइन के दायरे में कि उससे पूछ लिया जाए, गवर्नमेंट से जगह मांग ली जाए, जो कुछ। अब सोहेल आफरीदी साहब सीएम बनने के बाद पहली दफ़ा आ रहे हैं, तो ये अच्छी बात है कि अगर दो वज़राए आला भी मिले, अपने सूबों के बहुत से मामलात को भी डिस्कस करें। अगर कोई ऐसी चीज़ दोनों सूबों के दरमियान हो सकती है जिससे दोनों सूबों में भी और कोई बेहतरी आ सकती है, वो भी हो, तो ये तो एक मेज़बानी होगी और सियासी वो भी होगी, मशावरत भी हो सकती है किसी मौजू पे। अब जो दूसरा है सोहेल आफरीदी साहब का मामला कि अपनी पार्टी रहनुमाओं के साथ मिलकर वो मुख्तलिफ जगह का दौरा करें, तो उसमें गवर्नमेंट ऑफ सिंध की ये ड्यूटी है कि उनका तो जो प्रोटोकॉल है उनके साथ वो एक अलग बात है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ सिंध अपना प्रोटोकॉल उन्हें दे और एक जहाँ तक हो सकता है
کوئی غلط فہمی یا کوئی بد نظمی یا کوئی بدصورتی ٹائپ کوئی لمحہ میں آ جائے وہ نہ ہونے دیں. باقی وہ اپنے معاملات ہیں جو ان کے وہ کسی سے مل رہے ہیں نہیں مل رہے ہیں, کون خوش ہے کون نہیں, وہ ان کے اپنا ذاتی معاملہ ہے. میرے گھر مہمان آئے گا تو میں کیا کروں گی؟ بے شک اس شہر اس کا ہے, جو ہے وہ آپ نہیں, آپ کی طرف سے پورا ملک اس کا ہے, لیکن جس پارٹی کی گورنمنٹ ہوتی ہے وہ میزبان ہوتی ہے. تو باقی یہ ہے ایسا نہیں جو ہے وہ کہا جائے گا کہ جی منشیات نہ لائیں اور اسلحہ نہ لائیں. تو کرنی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایسے بیانات سے گریز کیا جائے گا؟ اور ظاہر ہے آپ لوگوں نے میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں پلیز, کہ جو کراچی ہے اس کو جب ہم منی پاکستان کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کراچی میں یہ صلاحیت ہے کہ ہر قوم, ہر مذہب, ہر صوبے کے لوگوں کو اپنے اندر وہ ایبزارب کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. اور کراچی جو ہے وہ سندھ کا دارالخلافہ ہے. سندھ ایک ملک ہوا کرتا تھا, اور ایک ملک میں صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ سب کو ویلکم کرے, ان کو حفاظت کرے, اپنی تحویل میں جو کر سکتے ہیں ان کو جتنا آرام دے سکتے ہیں دیں. اسی لیے جب پاکستان بنا تو بہت سارے لوگوں نے سندھ میں آ کے سکونت اختیار کی, اردو اسپیکنگ نے. کہتے ہیں کہ پشاور سے زیادہ پختون کراچی میں ہے. یہ بات بہرحال بالکل صحیح ہے. اور روزانہ جو انخلا ہو رہا ہے روزانہ, یا انفلکس کہیں ہم, روزانہ کی بنیاد پہ وہ سادرن پنجاب سے اور کے پی سے ہوتا ہے, کیونکہ کراچی کا موسم ایسا ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو آسانی سے کام کرنا کا وہ طریقہ مشقت کر سکتے ہیں موسم کی وجہ سے. اور ظاہر ہے کہ معیشت کا دار و بدار آپ کا کراچی کے اوپر ہے, سندھ کے اندر اور پورے پاکستان کا, تو لوگوں کو یہاں روزگار کے مواقع مل جاتے ہیں. تو ایسے میں اگر کہ پشاور سے زیادہ بھی پختونی آئے, اس کے علاوہ شہر میں بھی سپورٹ کافی ہے. اور ان کا اگر وزیر اعلیٰ آ رہا ہے تو ہم صرف یہ سوچ کے کہ جی ہماری حکومت ہے ڈسٹرب ہوگی یا ہمیں کوئی مسئلہ ہوگا, تو یہ اس سے زیادہ تو بدصورتی جو ہے وہ جمہوریت کی ہو نہیں سکتی, پھر جمہوریت نہیں ہوگی. یعنی مطلب آپ دوسرے الفاظ میں یہ بھی فرما رہی ہیں کہ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم لوگ ڈسٹرب ہوں گے, جیسے کہ پروبیبلی عظمہ صاحبہ نے تو شفیع صاحب آپ کو کہا تھا نا کہ ہم ہاتھ جوڑتے ہیں آپ چلے جائیں واپس, اور آپ یورپ دیکھ کے آئے تھے, پاکستان کا لاہور کو یورپ سے تشبیہ دی گئی, اور آپ نے کچھ سیکھا, پھر آپ نے یورپ کا. شفیع صاحب سے پوچھ لوں میں جی, ہاں آپ کچھ کہہ رہی ہیں, آپ یورپ پہ کوئی کامنٹ کرنا چاہتی ہیں؟ نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی, مطلب کراچی میں سمندر ہے, بہت ساری جگہیں ہیں, انسان جب آتا ہے تو مجھے نہیں معلوم وہ پہلے آئے ہیں یا نہیں, اور کافی اچھی جگہیں ہیں, انسان کا رائٹ ہے یہ کہ وہ کرے انجوائے. بالکل. تو اور اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرے. شفیع صاحب آپ بتائیں کہ آپ نے یورپ سے سیکھ کے مونا صاحبہ, جہاں تک لاہور کی بات ہے, لاہور تو ہم نے دیکھا نہیں ہے, اس لیے کہ ہم جہاں بھی جاتے تھے یہ لائٹس آف کر دیتے تھے. جہاں سے ہماری گاڑیاں گزرتی تھی یا ہم جہاں پہ سٹے کرنا چاہتے تھے یا کسی چوک پہ بھی رک جاتے تھے تو یہ سائٹس کی دکانیں بند کر دیتے. مارکیٹس کے اندر اگر لوگ ہوتے بھی تھے تو ان کو اندر بند کر دیا جاتا تھا. پولیس لبرٹی چوک جب ہم گئے تو سائٹس کے جو ناکے تھے چاروں اطراف سے 3 کلومیٹر دور تک ناکے لگائے گئے تاکہ کوئی ورکر سہیل آفریدی صاحب تک نہ پہنچ پائے. لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ وہاں پہ پہنچے. جس طریقے سے ہمیں ٹریٹ کیا گیا, جس طریقے سے ہمارے وزٹ کو سبوتاج کیا گیا, جس طریقے سے سی ایم سہیل آفریدی صاحب پہ کوسچن ہوئے, وہ ایک وزیر اعلیٰ کے شایان نشان نہیں تھا. یہ پنجاب حکومت کی یہ تنگ نظری آپ کے سامنے ہے. اصل میں جو مسئلہ ہے مونا صاحبہ وہ یہ ہے کہ ان کو بھی پتا ہے کہ انہوں نے مینڈیٹ چرایا ہوا ہے, یہ کسی اور کے مینڈیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور لاہور کے لوگوں نے اور پنجاب کے لوگوں نے پہلی دفعہ فارم 45 کا وزیر اعلیٰ دیکھا.